बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने लगे हैं। क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। नाज़रीन, अफगानी वज़ीर दिफा ने मॉस्को में खड़े होकर रूस के साथ दिफाई डील करके पाकिस्तान को धमकी दे डाली। आखिर अचानक इनके अंदर वो करज कैसे आ गई है? अचानक ये पाकिस्तान के दारुल हुकूमत पर हमले करने की धमकियां क्यों देना शुरू हो गए? नाज़रीन, एक बड़ा चैलेंज पाकिस्तान के लिए खड़ा हो चुका है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। पूंछ सेक्टर में इस वक्त कशीदगी जारी है। पाकिस्तान के थंडर तैयारों की घन गरज और नाज़रीन, बांग्लादेश में पाकिस्तान के F-17 थंडर तैयारों का एक अहम तरीन पुर्जा पहुंच चुका है और अब वहां पे होने क्या जा रहा है, भारत को हाथ पांव पड़ गए। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आप अंदाजा लगाइए कि अभी चंद महीने पहले रूस ने इनके साथ किसी भी किस्म के मामलात को आगे बढ़ाने से इनकार कर दिया था और एक लंबी चौड़ी जो दहशतगर्दी की फहरिस्त है, इंटरनेशनल दहशतगर्दों की आबियारी के चक्कर में इनके ऊपर पाबंदियां लगा रखी थी। ये अचानक रशिया जो है वो अफगानिस्तान के ऊपर मेहरबान कैसे हो गया? अफगानिस्तान का जो वजीर दिफा मुल्ला याकूब है, मुल्ला उमर का बेटा, ये पहुंचा है वहां पे दिफाई डील करने के लिए। यानी चंद महीने पहले तो ताजिकिस्तान के ऊपर अफगानिस्तान से हमला होता है दहशतगर्दों का और वो रशिया से, यानी रशिया के जो गनशिप हेलीकॉप्टर्स हैं उनको बुलाते हैं कि जी आप हमारी सरहदी हिफाजत की जिम्मेदारी जो है वो उठाएं और वो जैसे उनके साथ उनकी कोई डील है तो वो दिफाई डील के तहत वहां पे आए। अब जो है वो चंद दिन पहले आप यूँ समझिए कि हफ्ता हफ्ता पहले की बात है कि ये जो है वो इंटरनेशनल दहशतगर्द तंजीमों की जो है वो फहरिस्त में उनकी आबियारी करने, उनको सपोर्ट करने के चक्कर में पाबंदियों की जद में थे, या अचानक जो है वो रूस के साथ दिफाई डील हो जाना, ये बड़ी अमेजिंग चीज़ है। नाज़रीन, ये बड़ी इंटरेस्टिंग भी है। उसकी वजह यह है कि अचानक हवाओं के रुख कैसे बदले। पहली बात तो यह है कि रशिया और पाकिस्तान के कोई बड़े मिसाली ताल्लुकात नहीं है। हालिया अरसे में कुछ मामलात के ऊपर रशिया पाकिस्तान के साथ जरूर खड़ा रहा और वैसे भी आपको पता है कि भारत के साथ रशिया के काफ़ी पुराने ताल्लुकात हैं, लेकिन इसमें अगर देखा जाए तो रशिया जो है वो अपने मुफादात को देखता है। अभी इन्होंने पाकिस्तान की F-17 थंडर तैयारों के जो इंजन पाकिस्तान को प्रोवाइड किए जाते हैं तो इंडिया ने उसको रोकने के हवाले से कहा तो रशिया ने इनकार कर दिया। अब रशिया जो है वो ग्वादर जो बंदरगाह है वहां तक जो अहम तरीन कॉरिडोर है उसका भी पाकिस्तान को हिस्सा बना रहे ग्वादर को। लेकिन इसके साथ ही ये जो नमक हराम है, इनके साथ जो डील है फिजाई दिफाई निज़ाम के हवाले से, यानी कि जो इनका एक तो एंटी टैंक मिसाइल्स हैं ये प्रोवाइड किए जाएंगे रशिया को, ये अफगानिस्तान को, और दूसरी तरफ इनको जो फिजाई दिफाई निज़ाम है वो फराहम किया जाएगा। तो नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि ये नंग धड़ंग अफगानियों के पास इतने पैसे कहाँ से आ गए कि रूस से वो असला और गोला बारूद खरीदे? तो नाज़रीन, पाकिस्तान दुश्मन जो जहाँ जहाँ पे हैं वो अपने प्रॉक्सी के तौर पे इनको इस्तेमाल करेंगे और पाकिस्तान के खिलाफ अफगान तालिबान हुकूमत जो है उसको अब ये डिफेंस सिस्टम और उसके बाद जदीद तरीन जो इक्विपमेंट्स हैं वो फराहम किए जाएंगे और उसकी ट्रेनिंग भी डेफिनेटली इनकी जानिब से दी जाएगी। मॉस्को में बातचीत करते हुए अफगानी वजीर दिफा ने कहा जी कि हमारे हमसाया मुल्क हमें डिस्टेबलाइज कर रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि टीटीपी के दहशतगर्दों को, उसके बाद अलकायदा के दहशतगर्द नेटवर्क को, इसके बाद ISIS यानी दाइश जो है उसकी आबियारी जो है वो आप कर रहे हैं। आप दहशतगर्दों को जो है वो अपने मेहमान कहते हैं और आप इन्हीं दहशतगर्दों के जरिए पूरे के पूरे खित्ते के अंदर तबाही मचा रहे हैं। पूरी दुनिया के लिए आप के जो दहशतगर्द हैं जिनको आप सपोर्ट कर रहे हैं और आप खुद उसका हिस्सा हैं, आप एक बहुत बड़ा खतरा बन चुके हैं। तो आज नाज़रीन, ये जो इनको मदद और सपोर्ट पहुंची है ये कहाँ से? बेसिकली नाज़रीन, ये इंडिया और इसराइल और पाकिस्तान के कुछ और दुश्मन, दोस्तनुमा दुश्मन, वो इस वक्त पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं। आपको याद है कि किस तरह से जो सूडान है वहाँ पे आपको पता है कि अभी आज ही पहले इसराइली एक ड्रोन जो है वो आज तबाह किया गया है। ये जो जदीद तरीन के ड्रोन्स हैं वो तबाह हुआ है। इससे पहले त्यारा जो है उनका तबाह हुआ, वो किस टेक्नोलॉजी के साथ? वो
انہوں نے جو ٹرکش ڈرون ٹیکنالوجی اس کو استعمال کیا سوڈانی آرمی کی جانب سے. اب جو سعودی عرب ہے آپ کو پتا ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے کہ وہاں مختلف ممالک میں اسلحہ اور گولہ بارود دیا جائے. تو اب عرب امارات جو ہے وہ ان ممالک میں شامل ہے جو پاکستان کے خلاف بھارت کو سپورٹ کرتے ہیں. تو اب بھارت ہے، عرب امارات ہے یا پھر اسرائیل ہے، یہ تمام پاکستان کے مغربی بارڈر پر خطرات لے کے جو ہے وہ کھڑے ہیں. بظاہر تو آپ کو افغانی نظر آئیں گے لیکن پیچھے جو مائنڈ سیٹ اور ساری چیزیں جو ہیں وہ انہی ممالک کی چل رہی ہوں گی. تو یہ ایک بڑا خطرہ پاکستان کے لیے مغربی بارڈر پہ موجود ہے. بہرحال پاکستان اب یہ امریکہ کی ثالثی کی جو صورتحال ہے اس سے تو ہو گیا ہے بالکل اب جو سرخلو ہو گیا ہے. اب آنے والے دنوں کے اندر پاکستان کیا کرنے جا رہا ہے، پاکستانی شاہین تیار ہے ناظرین. جیسے ہمارے لیے تو خیر رشین ٹیکنالوجی کی اتنی زیادہ اہمیت نہیں ہے، ہم نے S-400A ڈیفینس سسٹم کے پرخچے اڑائے ہوئے ہیں اور یہی اس کا سب سے بڑا ہے. تو ان کے پاس تو ابھی کیپیبلٹی نہیں کہ وہ خریدیں، زیادہ سے زیادہ S-300 خریدیں گے یا پھر کوئی اس سے کم ایئر ڈیفینس سسٹمز ہیں وہ خریدیں گے. تو پاکستان کو اس چیز کی پرواہ نہیں ہے کہ وہاں پہ کیا ہے. پاکستان کو یہ تمام تر اکوپمنٹ جو پہنچتے ہیں تو ان کو پہنچتے ہی تباہ کرنے کی یا پھر ان کے انسٹال ہونے سے پہلے ہی ان کو تباہ کرنے کے لیے کاروائیاں کرنا ہوں گی. دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم ڈیولپمنٹ ہے، وہ یہ ہے ناظرین کہ اس وقت پونچھ سیکٹر میں کشیدگی بڑھ رہی ہے. پونچھ سیکٹر میں ناظرین گولہ باری کی اطلاعات بھی مل رہی ہیں اور اطلاعات یہ ہیں کہ بھارت جو ہے وہ بہانہ یہ بنا رہے جی کہ پونچھ سیکٹر سے پاکستان جو ہے وہ دہشت گردوں کو مقبوضہ جموں کشمیر میں داخل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو ایسے میں جو ہے وہ فائرنگ کا تبادلہ دونوں طرف سے ہوا، کشیدگی بڑی ہے. دوسری طرف ناظرین پاکستان نے جو JF-17 تھنڈر طیاروں کی ایک بڑی ڈیل فائنل کر لی ہے. بنگلہ دیش کو جو JF-17 تھنڈر کے سیمولیٹرز ہیں وہ فراہم کر دیے گئے. ناظرین یہ جو سیمولیٹرز ہوتے ہیں بیسیکلی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ یہ جو پائلٹ ٹریننگ ہے، یعنی پہلے پاکستان کے اندر بھی یہ پائلٹ کچھ ٹریننگ کر رہے ہیں، تو جو نئے پائلٹس ہوتے ہیں ان کو بالکل ایسا ماحول فراہم کیا جاتا ہے کہ وہ جیسے فضا کے اندر موجود ہیں، رن وے سے جہاز کو اڑانا بالکل اوریجنل کاکپٹ ہوتا ہے جس کے اندر جو ٹیک آف کرنا اور ہنگامی حالات میں طیارے کو جو ہے وہ اتارنا، خراب موسم میں کس طرح سے وہ بالکل آپ یوں سمجھ لیجئے کہ بڑی سکرین ہوتی ہے وہ ایسی شو کر رہی ہوتی ہے کہ جیسے جہاز اوریجنل آپ اڑا رہے ہیں، کاکپٹ اوریجنل ہوتا ہے، اس کے بعد تمام تر چیزیں اس کی اوریجنل ہوتی ہیں اور وہ پائلٹس کی ٹریننگ گراؤنڈ کے اوپر ہوتی ہے. یہ سیمولیٹرز جو ہیں وہ پاکستان نے JF-17 تھنڈر کے ان کو پہنچا دی ہیں اور وہ اب اس پہ ٹریننگ جو پائلٹس کی ہونا شروع ہو گئی ہے. اور اس میں پھر جب گراؤنڈ کے اوپر ساری ٹریننگ ہو جاتی ہے تو اس کے بعد پھر جو ٹریننگ ایئر کرافٹ ہیں ان کے اندر یہ جو ہے وہ جو ٹریننگ ایئر کرافٹ ہیں اس میں پھر یہ باقاعدہ طور پہ فضا میں جاتے ہیں اور انہی چیزوں کو وہ امپلیمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. یعنی اس میں بالکل جو موشن ہیں بالکل اسی طرح کے ہوتے ہیں کہ جب آپ طیارے کو موو کر رہے ہیں، رائٹ لیفٹ موو کر رہے ہیں تو بالکل آپ کو اسی چیز کا احساس ہوتا ہے اور آپ اس کو ٹیک آف کرتے ہیں، اس کو پھر جو ہے وہ آپ نے کس طرح سے فائٹ کرنی ہوتی ہے، ڈاگ فائٹ کرنی، یعنی وہ تمام طور آپشنز اس کے اندر موجود ہوتے ہیں. تو وہ پاکستان نے بنگلہ دیش کو پرووائڈ کر دیے ہیں. ان قریب یہ پاکستان کی JF-17 تھنڈر جو طیارے ہیں یہ آپ کو لال مونیرٹ ایئر بیس جو ہے وہاں پہ نظر آئیں گے. اب وہاں سے کون سے پائلٹ اڑ رہے ہیں؟ پاکستان کے شاہین اڑ رہے ہیں یا پھر بنگالی پائلٹس اڑ رہے ہیں. بھارت کو تو یہ اس کا اندازہ نہیں ہوگا، بھارت بس پاکستان کے ساتھ پنگا لے گا اور اس کے بعد اس کو جواب کس طرح کا ملتا ہے یہ اس کی توقعات سے بھی بڑا سرپرائز ہوگا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.